This conference will now be recorded. आवाज आ रही है मेरी? हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम आवाज वालेकुम आ सर। रही है? कैसे हैं सब लोग? ठीक है, सब ठीक है सर। आप अल्हम्दुलिल्लाह कैसे सर हैं जी ठीक सर? ठाक। बस आप ही सुना कोई 1 फरवरी से खुलनी है यूनिवर्सिटियां वगैरह, तो इसका मतलब हमारा तो बस ऑनलाइन ही होगा। हाँ? सर 18 से खुल रहे हैं ऐसे सर, लग 18 जनवरी से कॉलेजेस। नहीं, 1 फरवरी का कह रहे हैं यूनिवर्सिटियों का। सर कॉलेज तक 18 से खुल रहे हैं सर, वो आए थे अभी न्यूज़ में। हाँ, चलें तो लेट्स सी है। हमारा तो कॉलेज है ना सर, 18 से खुल जाएंगे सर। शुरू कर देंगे, यानी कि स्कूल जो है कॉलेज वो है, प्राइमरी 8वीं तक 25 तारीख को खुल जाएंगे। ठीक हो गया। चले उसके बाद चले थोड़ा काम पहली करते हैं अभी, साइन इन। जितने भी जी, क्या कर रहे हैं? हायर एजुकेशन के इदारे हैं, बस यूनिवर्सिटीज बस है, बस बाकी बस वो कॉलेजेस हैं, ओके। वो सारे जो है वो 1 फरवरी को हाँ, हायर एजुकेशन, अब हायर एजुकेशन में आते हैं आप लोग, ठीक है? खोल चलो दिए यार, करो जाएंगे। क्या करना है। इन अदर वर्ड्स 3 ठीक है, फेजेस स्टॉप हैं, इट, तीन स्टॉप इट जी। तो हम क्या कर रहे थे, देखें जरा जी, हम क्या बात कर रहे थे, व्हाट वर वी टॉकिंग अबाउट जी? कौन सी एक्सरसाइज हो रही थी, क्या हो रहा था, कुछ मुझे बताएंगे कि नहीं सर वो बताएंगे? कंडीशनल हाँ एमसीक्यूज सर, कंडीशनल के एमसीक्यूज हो रहे थे सर, एक्सरसाइज। हाँ, पेज नंबर क्या था, व्हाट? अब इसमें देखें कोई एक्सरसाइज होगी, समथिंग रिलेटिंग टू टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस, ठीक है? ये कॉम्प्लेक्स क्या है, कंपाउंड क्या है, ये जरा देखें, तो थोड़ी सी एक्सरसाइज कर लें ताकि आप वो चीज तैयार हो जाए। इसी में जो है ना आपका टॉपिक, इसी में ही है। देखिए शाबाश, जस्ट इनडायरेक्ट स्पीच, दिस एंड दैट। जी, नहीं एक्सरसाइज देखें इसमें। सर पेज नंबर क्या है? सर नहीं है, ऐसी एक्सरसाइज कोई भी नहीं मिली कॉम्प्लेक्स सेंटेंस जो टाइप्स सेंटेंस की। कोई भी नहीं? नहीं सर नहीं है। अच्छा, पर चलो नहीं है तो इट्स ओके, आपको उसका बड़ा आइडिया तो अब हो गया, ठीक है, लेकिन होनी तो चाहिए, पहले तो थी, अब इन्होंने, हाँ पिछली एक्सरसाइज में देखिए सेंटेंस वाले उसमें ही था, दैट वाज देयर। और कोई एक्सरसाइज देखे जिसमें थोड़ी मुश्किल लग रही हो, उसको पकड़ ले, ये ठीक है, इट्स ओके। चलें फिर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं उस बारे में, नरेशन के हवाले से, ठीक? ये देखें पेज नंबर जो है 7.4292, 7.4292, ओके। अब देखें इसमें ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसमें से 4-5 नंबर का सवाल आता है, ठीक? दैट इज नरेशन, नरेशन, ठीक? तो नरेशन जो है, इसकी उन्होंने एक्सरसाइज दी हुई है इन द स्टार्ट, दैट इज पेज नंबर 292 पे, ठीक? 292। अब ये मतलब इसमें वो जो आपसे पेपर में पूछते हैं, सिंपल से ही पूछते हैं, ज्यादा तफसील में नहीं जाते,
اور اس کے موسٹ آف دا رولز آپ لوگوں کو ویسے ہی پتہ ہے، لیکن ہم تھوڑا خاکہ بنا لیتے ہیں، ریپیٹیشن سے سمجھ لیں۔ نیریٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نیریٹ مینس ٹو ڈسکرائب سم تھنگ، ٹو ڈسکرائب، بیان کرنا، کلیئر؟ تو نریشن کیا ہوگی؟ ڈسکرپشن، بیان ٹائپ چیز۔ تو جیسے آپ بچپن سے سن رہے ہو کہ مطلب دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے کہ ایک بندے کے جو الفاظ ہیں، ٹھیک ہے، ان کو بیان کرنا، اور ایک ہوتا ہے کوئی اس کو بیان کرتا ہے، ٹھیک؟ تو آپ بچپن سے سن رہے ہیں کہ ایک ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ہوتا ہے، ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ، یا ٹیکنیکلی وی کین کال اٹ ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ نیریشن، کہ ایک بات آپ نے جو بیان کرنی ہے وہ ڈائریکٹ سٹائل سے کیسے کرنی اور انڈائریکٹ سٹائل سے کیسے کرنی۔ 4-5 مارکس کا اس میں سے کویسچن دیر از آلویز دیر، ٹھیک؟ تو ہم پازیٹیو کی آپ سب جانتے ہی ہیں، لیکن پھر بھی اب اس کے بارے میں ہم ہلکا سا بنا دیتے ہیں، خاکہ سا، کہ کچھ جنرل رولز ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں پہلے تو یہ ہے کہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے اس میں فرق کیا ہے۔ تو ہم شور کہ آپ کو پتہ ہی ہے، ڈائریکٹ نریشن یا ڈائریکٹ جو ہے اسپیچ سے ہم کیا مراد لیتے ہیں کہ جس بندے یا بندی نے جو بات کی ہے، ٹھیک ہے نا، اگر ہم اسی کے الفاظ کو بیان کر دیں تو بھی سے کہ مطلب جیسے ڈائریکٹ نریشن، فرض کیا میں کہتا ہوں حمزہ، سمپل سے ایکسپریشن لے لیں پھر آگے چلتے ہیں۔ حمزہ نے کہا I'm not willing to، ویسے تو آپ یقین ہے مجھے کہ آپ کو پتہ ہی ہے، لیکن پھر بھی کچھ کو تھوڑا سا مسئلہ ہے، اس کو ہم ذرا ریپیٹ کر لیتے ہیں۔ حمزہ نے کہا کہ مطلب کہ I'm not willing to do that، ٹھیک؟ اب دیکھیے اس ایکسپریشن میں آپ کے سامنے ایک چیز یہ ہے، ایک چیز یہ ہے، تو اس میں ڈائریکٹ نریشن کون سی ہے؟ ڈائریکٹ نریشن کہہ لیں یا اس کو ڈائریکٹ سپیچ کہہ لیں؟ جی، تو آپ کو پتہ ہے کہ مطلب یہ جو ہے وہ جو بھی بندے کے الفاظ ہیں، ڈائریکٹ سے مراد یہ کہ واٹ ایور ہی اور شی ہیز سیڈ، اگر آپ ان کو کہیں تو یہ ہوا نا کہ اس نے یہ کہا ہے، اس سے ہم کہتے ہیں یہ کیا ہے؟ یہ ڈائریکٹ نریشن ہے، یہ ڈائریکٹ سپیچ، ٹھیک؟ یا اس کو بعض کو ہم کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے؟ رپورٹڈ سپیچ، یعنی کہ جس بندے یا بندی نے جو کہا ہے ہم اس کو اگر رپورٹ کریں، اس کو بیان کریں، we call that reported speech۔ اس کو یوں کہہ لیں کہ یہ جو الفاظ ہیں I'm not willing to do that، ہم کہتے ہیں ڈائریکٹ سپیچ ہے یا رپورٹڈ سپیچ ہے، یہ والا حصہ۔ اور جو ہے یہ جو کہنے والا جو ہے دوسرا جو بھی کہتے ہیں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کیا ہے؟ یہ رپورٹنگ سپیچ، رپورٹنگ سپیچ، ٹھیک ہے؟ رپورٹنگ میں رپورٹ کرنا، اور رپورٹڈ مین جو چیز رپورٹ ہوئی ہے، جو بیان ہوئی، تو یہ آپ سب کو پتہ ہی ہے کہ مطلب، اور اس کو کبھی کبھی ہم یوں بھی کہہ لیتے ہیں کہ یہ جو چیز ہے، یہ جو ورب ہے، کبھی کوئی کہتا ہے یہ رپورٹنگ ورب، یہ رپورٹنگ ورب، یہ رپورٹنگ ورب ہے، یہ جو سارا یہ رپورٹنگ سپیچ ہے، اور یہ جو آپ نے بات رپورٹ کی ہے، بیان کی ہے، یہ ڈائریکٹ سپیچ، وہ اس بندے یا بندی کے الفاظ، تو آپ سب کو پتہ ہی ہے۔ اب اس میں ہوتا کہ آپ جانتے ہیں کہ کچھ اس کے جنرل رولز ہیں، وہی بچوں والے باتیں جو آپ بچپن سے پڑھ رہے ہیں۔ اصل میں تو اگر ڈائریکٹ چیز کو ایگزام میں وہ کہتا ہے یہ ڈائریکٹ سپیچ تھی نا، فلاں نے کہا فلاں، کہتے اس کا انڈائریکٹ کریں، تو انڈائریکٹ کیا ہوگا؟ جنرل رول اگر ہم دیکھیں تو انڈائریکٹ چیز کیا ہوتی ہے؟ فرض کہ میں کہتا ہوں کہ یار کل سے کلاس میں ٹائم پر آنا ہے، ناصر صاحب ہاں کم آن ٹائم دا کلاس فرام ٹمورو۔ اب یہی بات آپ کسی کو جا کے کہیں کہ یار ناصر یہ کہہ رہا تھا، تو وہ انڈائریکٹ ہو جائے گی، ایسے ہی ہے نا؟ ڈائریکٹ مینس کہ آپ نے جو کہا، انڈائریکٹ مینس کوئی دوسرا بندہ اس بات کو جو بیان کرتا ہے۔ تو اب اس کا اصل میں جو رول یہ ہے کہ اس کا کوئی رول نہیں ہے، اس کا اصل میں رول کوئی بھی نہیں،
کامن سینس کی بات ہے کہ فرض کیا اپنی زبان اردو یا پنجابی یا سرائکی میں when you talk to someone تو فرض کیا میں کہتا ہوں یار اس نے کہا کہ میں کل نہیں آؤں گا irrespective of the rules سے ہٹ کے آپ کسی سے یہ بات کہیں تو کیا کہیں گے؟ فرض کیا اس نے کہا کیا کہا میں کل نہیں آؤں گا. اب اس بات کو اگر چھوڑ دیں کہ رول کیا ہے کیا چیز کس میں چینج ہو رہی تھنگ لائک دیٹ آپ نے کسی کو یہ بات کہنی ہے اردو میں آپ اس کو کیسے کہیں گے؟ تو ہم کہتے ہیں رول کی تو اس میں بات ہی نہیں کامن سینس کی بات ہے اس کو ہم روٹین میں یہی کہتے ہیں کہ اس نے کہا رول سے ہٹ کے کہ وہ کل نہیں آئے گا یہ خود بخود ہی ہم کہتے ہیں یار یہی بنتا ہے ظاہر ٹھیک ہو گیا یہ ڈائریکٹ اسپیچ تھی اس نے جو کہا اور یہ انڈائریکٹ ہوگی وہ کل نہیں آئے گا. اب اس میں ہم نے رول اس میں چلا بھی دی اور ہمیں خود پتہ نہیں کہ رول کیسے چلا لیکن ہم کہتے ہیں یار یہی بنتا ہے ٹھیک. اس لیے اصل میں ڈائریکٹ ٹو انڈائریکٹ کا رول ایک ہی ہے کہ دیر از نو رول اٹس دا گیم آف کامن سینس. آپ نے کوئی بات کہنی ہے تو ہم خود سوچتے ہیں کہ یار انڈائریکٹ میں وہ کیسے بنتی ہے ٹھیک ہے. فرض کر میں کہتا ہوں کہ سر کہہ رہے تھے کہ میں نے لڑکوں کو بتا دی ہے کہ ڈائریکٹ الفاظ ہیں تو ہم کہیں گے سر کہہ رہے تھے کہ انہوں نے لڑکوں کو بتا دیا تو یہ خود بخود ہی چینج آ جاتی ہے ٹھیک ہے. میں کا وہ خود بخود ہی بن گیا ہمیں خود سمجھ آتا کلیئر. اس لیے اصل تو یہ ہے کہ دیر از نو رول ایک رول اصل میں ایک ہی لیکن پھر بھی وہ بچوں والی کچھ باتیں ہیں کہا جاتا ہے جی کہ تھوڑی بہت آپ نے چینج لانی ہے تو کس حساب سے لانی ہے. تو ہم جو چینجز لاتے ہیں ڈائریکٹ کو انڈائریکٹ کرتے ہوئے پہلی تو بات یہ کہ جب بھی پیپر میں بھی آپ سمپل سی ٹیکنیک یہ لگا سکتے ہیں اس ایکسپریشن کو پڑھیں اس کا اردو میں ترجمہ کر لیں اور اردو میں اس کا کہیں گے یار اگر میں نے یہ بات کہنی ہے تو کیسے بنیں گے ٹھیک ہے. تو جو بھی آپ کے ذہن میں آتا ہے وہ خود بخود انڈائریکٹ ہو جاتا ہے ٹھیک ہے. آپ کا جو اپنی زبان ہوتی ہے اس میں ظاہر ہے بندے کا ایکسپوجر زیادہ ہوتا ہے تو ہم نے مطلب پلاننگ کے بغیر ہم کہتے ہیں ظاہر یہی بنے گا. لیکن اس کے جو جنرل رول اگر ہم ویسے لے لیں تو اس میں ہم دو لائنز پہ سوچتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جو ہم نے چینج لانی ہے کس میں رپورٹڈ اسپیچ میں جو بھی کہا گیا اس میں جو ہم نے چینج لانی ہے لائک یہ وہ چینج ہم نے کس انداز کی لانی ہے رپورٹڈ اسپیچ میں ہم نے جو چینج لانی ہے وہ کیسے لانی ہے. تو اگر ہم رولز کی حد تک ہے تو ہم کہتے ہیں ہم دو طرح کی چینجز کی بات کرتے ہیں چینج ان ورب کہ رپورٹڈ اسپیچ میں جو ورب استعمال ہوئے ہیں ٹھیک ہے یہ جو ٹینسز وغیرہ استعمال ہوئے ہیں تو ان میں ہم اس میں ہم چینج کس اسٹائل سے لاتے ہیں. تو ایک ہوا کہ چینج ان وربس کس کے وربس ہم بات کریں کس کی رپورٹڈ اسپیچ کے وربس کی بات. رپورٹڈ اسپیچ میں جو ٹینس وغیرہ استعمال ہوا ہے اس کو ہم کہہ رہے ہیں جی چینج ان ورب ٹھیک. فرض کہ میں کہتا ہوں she said ٹھیک یہ رپورٹنگ اسپیچ ہے اور جو بات کہی ہے یہ رپورٹڈ اسپیچ ہے. آپ کو پتہ ہے رپورٹڈ اسپیچ ہمیشہ انورٹڈ کامرز میں ہوتی ہے. she said I'm not coming انہوں نے کہا جو بھی الفاظ ہیں براہ راست I'm not coming یہ رپورٹڈ اسپیچ. ہم کہتے ہیں جی ہم نے اس کو اگر بدلنا ہے irrespective of the rule کہ جی ورڈ میں چینج کیا آ رہی ہے فلاں اگر ہم ویسے بھی سوچیں ہم کہیں گے یار اس نے کہا تو اس کی کیا بنے گا. ہم کہتے ہیں she said یا she told تھوڑا سا ہم بدل لیتے ہیں بات کا that سے لنک بنا دیتے ہیں آگے ہم کہتے ہیں she is not اس نے کہا کہ وہ نہیں آ رہی. یہ دیکھیں ہم نے رول اپلائی کر دی ہے بغیر رول اپلائی کیے. ہم کہ یار ظاہر اس کے کسی کو بتائیں گے تو کہیں گے نا اس نے کہا کہ میں نہیں آ رہی ہم نے کہا اس نے کہا کہ وہ نہیں آ رہی یہ ہم نے اس میں رول لگا دیا بغیر رول. لیکن لوکیشن کے جو اس میں جو وربس ہیں اس میں یعنی کہ جون سا بھی ٹینس ہے چینج ان ورب کی بات کرو وہ ہم نے کیسے بدلنا ہے وہ آپ سب جانتے ہیں. چینج ان ورب میں مطلب ہم جنرل سا رول کیا ہے اگر کچھ کو اس کا بھی آئیڈیا نہیں ہے تو اس کو تھوڑا کر لیں.
हम देखते हैं कि टेंस कौन सा है। अगर रिपोर्टेड स्पीच जो है प्रेजेंट में, प्रेजेंट टेंस से फर्ज किया प्रेजेंट इंडेफिनिट है, एक रिपोर्टेड स्पीच जिसको हमने बदलना है डेफिनेट, अगर वो हम इसकी बात कर रहे हैं इसकी, अगर ये प्रेजेंट में है तो आप सब जानते हैं हम इसको चेंज करके पास्ट बना देते हैं। जनरल रूल ये है प्रेजेंट जो है दैट ऑटोमेटिकली बिकम्स पास्ट। अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, टेंसेस तो आप सबको आते हैं, तो हम उसको कहेंगे इट वुड बिकम, चेंज करके बन जाएगा पास्ट इंडेफिनिट। ठीक है, अब आप देखें ये ऊपर फर्ज किया जो मैंने किया, इसमें आप कहेंगे जी इसमें तो आपने रूल अप्लाई नहीं किया। ठीक है, इसमें देखिए मैंने इसको प्रेजेंट कंटिन्यूस को पास्ट कंटिन्यूस नहीं बनाया। वो क्यों नहीं बनाया वो आगे जाके बात करते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट वुड बिकम पास्ट इंडेफिनिट, ये चेंज आएगी। और अगर फर्ज किया प्रेजेंट कंटिन्यूस, ये कौन सा रिपोर्टेड स्पीच, अगर प्रेजेंट कंटिन्यूस में जेट का रूल है कि वी विल मेक दैट पास्ट कंटिन्यूस, दैट्स सब आप जानते हैं, जानते कि नहीं जानते, ये पास्ट कंटिन्यूस बन जाएगा। बात हम कर रहे हैं इसको बदलने की, ठीक है। और इसमें ये जो मैं रूल कह रहा हूँ वहां मैंने यहाँ इस पे अप्लाई नहीं किया। अगर आप गौर करें ये प्रेजेंट था, मैंने इसको प्रेजेंट ही रखा हुआ। दैट्स अनदर कप ऑफ टी, वो आगे जाके बात करते हैं ऐसा क्यों किया। बट जनरली स्पीकिंग चेंज इन वर्ब जो है ये चेंज इन टेंस कह ले, प्रेजेंट इंडेफिनिट बिकम्स पास्ट, प्रेजेंट कंटिन्यूस बिकम्स पास्ट कंटिन्यूस। इसी तरह फर्ज किया प्रेजेंट परफेक्ट, तो मोस्ट ऑफ यू नो कि इट वुड बिकम, अगर रिपोर्टेड स्पीच प्रेजेंट परफेक्ट में है तो हम इसको बदल के पास्ट परफेक्ट बनाएंगे। खुद ब खुद ही ऐसा होता है। अगर आप रूल अप्लाई ना भी करें तो यही बनता है, सेंस ही है। ठीक, और फर्ज किया अगर रिपोर्टेड स्पीच प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस, याद है ना ये स्कूल कॉलेज में आप मास्टर बड़े शौक से पढ़ाते हैं। आज हम एक बड़ी जरूरी बात करने जा रहे हैं, वन गोज ऑन वेटिंग की जरूरी बात कब होगी, पता लगता खत्म होगी। तो ये बन जाएगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस। ये इसलिए लिख रहा हूं मैं कि कुछ स्टूडेंट्स को इन बुनियादी चीजों का भी थोड़ा सा माइंड में नहीं है, दैट्स व्हाई, अदरवाइज इसकी जरूरत नहीं। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस वुड बिकम पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस, ये तो सिंपल। हम बात कर रहे हैं रिपोर्टेड स्पीच, अगर रिपोर्टेड स्पीच इनमें से किसी टेंस में तो हम उसको ये बना दें लाइक। क्लियर हो गया। अब इसमें ज़ाहिर कॉमन सेंस की बात है। अगली पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि जो रिपोर्टेड स्पीच है ये भी तो हो सकता है वो खुद पास्ट में हो, वो पास्ट में भी तो हो सकती है ना। फर्ज के मैं कहता हूँ इसे, उसने कहा जी मैंने उसे बताया, आई टोल्ड, आई टोल्ड। अब आप देख लें ये माजी है, रिपोर्टिंग स्पीच इन द पास्ट, पास्ट में तो ये रिपोर्टेड स्पीच जिस पे हमने रूल अप्लाई करना है, हम कहते हैं ये भी माजी में। अब क्या होगा, पहले ये था कि ये चीज माजी में थी और ये जो वाली थी ये प्रेजेंट में थी, तो हमने कहा प्रेजेंट को हमने पास्ट बनाते जाना। इसमें अगर ये चीज पास्ट का टच है और इसके अंदर भी पास्ट है, तो ये भी आपने स्कूल कॉलेज में पढ़ा ही होगा कि इसमें हम फिर थोड़ा सा रूल को हल्का सा मॉडिफाई करते हैं। थिंग लाइक उसमें हम क्या करते हैं, अगर ये चीज जैसे मसलन इस एक्सप्रेशन में अगर आप देखें आई टोल्ड हर, तो ऑल ऑफ यू कैन गेस वेरी इजीली कि दिस इज पास्ट, ये कौन सा है, पास्ट इंडेफिनिट है। तो हम फर्ज करते हैं जी कि अगर रिपोर्टेड स्पीच ये पास्ट इंडेफिनिट में है तो फिर हम क्या करेंगे, अगर ये चीजें प्रेजेंट में हो तो फिर तो सिंपल सा जी प्रेजेंट को पास्ट बना दें बस टेंस के हिसाब से, परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट, फलां को फलां। लेकिन यहाँ आपको पता थोड़ा सा फर्क आ जाता है। अगर फर्ज किया रिपोर्टेड स्पीच पास्ट इंडेफिनिट में तो उसको हम चेंज करके क्या बना देते हैं, हम बना देते हैं पास्ट परफेक्ट। ये थोड़ा सा, इफ यू आर ऑलरेडी क्लियर अबाउट दिस थिंग ओके, अगर नहीं है तो थोड़ा रख लें। पास्ट इंडेफिनिट को हमने बनाना है पास्ट परफेक्ट। क्लियर। अब ये भी तो हो सकता है कि ये वाली स्पीच है रिपोर्टेड स्पीच ये खुद पास्ट कंटिन्यूस में हो, मतलब ही सेड
he was going on coming. If reported speech is like this, अगर past continuous हो सकता है तो आपको पता है उसको हम जब बदलेंगे तो फिर हम क्या बदलेंगे, ये भी आप में से ऑलमोस्ट ऑल ऑफ यू नो, पास्ट कंटिन्यूस को बदल के बना देते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस. इट्स नॉट समथिंग न्यू, आपने ये स्कूल कॉलेज के जमाने में यही बच्चे मारता बंदों के, ठीक हो गया. पास्ट कंटिन्यूस से पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस हो जाएगा. अब ये भी हो सकता है कि जो रिपोर्टेड स्पीच है वो ज्यादा खुद पास्ट परफेक्ट ना हो, ज्यादा खुद पास्ट परफेक्ट ना हो, रिपोर्टेड स्पीच. फर्ज के मैं कहता हूँ, चलिए एक मिसाल लिख लेते हैं. शी से कहा वो आया था, he had come. अब गेस कर सकते हैं कि दिस इज पास्ट परफेक्ट. नो, हम इसकी बात करते हैं, बदलना हमने इसको. तो इफ रिपोर्टेड स्पीच इज इन पास्ट परफेक्ट, उस सूरत में ये भी आपने कॉलेज में पढ़ा हुआ, कहते हम उसको नहीं बदलते. अगर रिपोर्टेड स्पीच जो है वो पास्ट परफेक्ट में, तो हम जब उसको बदलेंगे तो हम उसको नहीं बदलेंगे. यानी कि फर्ज के इसको चेंज नहीं करेंगे बल्कि इसी तरह रहेगा. ठीक, ये बात भी अगर पता है तो इट्स ओके, नहीं है तो कर लें. अब ये हो सकता है कि जो रिपोर्टेड स्पीच है चेंज में हम उसी में ला रहे हैं. इफ दैट इज इन पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस, ये भी तो हो सकता है. रिपोर्टेड स्पीच इटसेल्फ जो है दैट इज इन पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस. तो ये भी आप जानते ही होंगे, उस सूरत में भी हम कहते हैं वी डोंट चेंज दैट, नो चेंज. बस ये छोटा सा मतलब आपके माइंड में. अब देखिए फर्ज के अगर आप रूल अप्लाई ना ही करें, कॉमन सेंस पे चले, तो खुद ब खुद ही ओवरऑल बंदे की सेंस होती है, उस पर बंदा यही रूल अप्लाई करता है. लेकिन चलो अगर थोड़ा रूल को देखें तो हमने ये बात थोड़ी ध्यान में रखनी है. इस तरह के जुमले अक्सर आते हैं कि पास्ट इंडेफिनिट जो है रिपोर्टेड स्पीच का, दैट वुड बिकम पास्ट परफेक्ट. पास्ट कंटिन्यूअस वुड बिकम पास्ट, दोनों, हाँ, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस. पास्ट कंटिन्यूअस का बन जाएगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस. अब अगर रिपोर्टेड स्पीच खुद परफेक्ट में है तो कोई तब्दीली नहीं, और अगर रिपोर्टेड स्पीच जो है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में है तो फिर भी चेंज नहीं. ठीक है, तो I'm pretty sure कि आप जानते हैं इस चीज को. ये होगी पास्ट की बात. अब बात कर लें फ्यूचर की. अब फ्यूचर का भी जो चेंज हमें लानी है उसका भी कोई ऐसा रूल नहीं है. ठीक है, बच्चों वाली बातें कि फ्यूचर में हम मुख्तलिफ अल्फाज को थोड़ा सा बदल देते हैं. फर्ज किया अगर रिपोर्टेड स्पीच में विल है तो हम आमतौर पर उसका पास्ट बना देते हैं, चेंज करके हम उसको वुड बना देते हैं. ठीक है, फर्ज किया इसमें अगर है फ्यूचर टाइप कोई चीज है, अगर फर्ज किया मे है तो हम आमतौर पर उसको बदल के माइट बना देते हैं. अगरचे हर जगह ये करना ठीक नहीं होता, अब देखेंगे. ठीक है, अगर फर्ज किया फ्यूचर, या मतलब फ्यूचर भी ना कहो, समझे कि कुछ अल्फाज जो हैं, कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनको हमने बदलना है. ठीक है, फर्ज किया फ्यूचर से हट के भी तो पॉसिबिलिटीज है ना. फर्ज किया कैन है, फर्ज किया फ्यूचर नहीं है, तो इसको हम बदल के आप जानते हैं हम खुद कर देते. मतलब आप समझे कि हम अल्फाज को कैसे चेंज करें. विल वुड बिकम वुड, मे वुड बिकम माइट, कैन वुड बिकम कुड. इस तरह आपको पता है शेल जो है जब हम उसको बदलते हैं वो शुड बन जाता है इनडायरेक्ट. या इस तरह के और क्या है, हाँ ये थोड़ा एक इम्पोर्टेंट है कि मस्ट है, तो मस्ट में चेंज नहीं आती. मस्ट हम आमतौर पर मस्ट. ठीक है, बाकी जो आपने जितनी भी इसमें अल्फाज हैं फर्ज किया वो उनको हमें थोड़ा सा बदलना होता है. अब इन एडिशन टू इट आपको पता है कि कुछ अल्फाज हैं या बचपन से पढ़ रहे हैं जी, वो मतलब टाइम को शो करने वाली चीजें, उनमें हम थोड़ी सी चेंज लाते हैं. ये भी अगरचे आजकल कोई नहीं कर रहा, पर टुडे फर्ज किया है तो आपने सुना ही होगा दैट. ठीक है, या फर्ज किया टुमारो है तो इसका क्या होगा जी, टुमारो का क्या होगा. कभी हम कह देते नेक्स्ट डे, कभी हम इसको वैसे ही छोड़ देते हैं. आजकल इससे भी इतनी हो नहीं रही, बरल नेक्स्ट डे कह लें. इस तरह फर्ज किया मतलब कि उससे आगे का दिन है तो हम सेंस के एतबार से फर्ज किया हम कहते हैं
فرض کے پرسوں کی بات ہے، آنے والا پرسوں، تو ہم کہتے ہیں ڈے آفٹر ٹمورو، ٹھیک ہے. فرض کے اگر پچھلا ہو تو یہ آپ سب جانتے ہیں، یسٹرڈے فرض کے، تو ہم عام طور پہ کہتے تھے پریویس ڈے، یا تو آج کل لوگ ان کو چھیڑتے ہی نہیں، بس اسی طرح پریویس ڈے کہہ لیتے ہیں. سینس کے اعتبار سے ہم نے کچھ الفاظ میں تھوڑی بہت چینج لانی ہوتی، ٹھیک ہے. فرض کے کوئی لفظ بیسٹ تھا تو آٹومیٹکلی جب انڈائریکٹ ہوگا تو سامنے کیوں ہوگا، وہ دور چلا جائے، ڈارٹ ہو جائے. اس طرح مطلب خود گیس کر سکتے ہیں. اگر فرض کیا دیز ہے، دیز بکس، یہ جنرلی میں کہہ رہا ہوں، بعض کا ہم یہ چینج نہیں لاتے، دو فرض کیا دیٹ، جی دیس کا دیس، ہاں تو دیٹ تو زیادہ خود انڈائریکٹ ہوگا، ٹھیک. تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں، کچھ الفاظ ہم نے بدلنے، باقی جو ہے ٹینسز کے حساب سے. تو یہ تھا کہ جو بیسک کانسیپٹ ہے کہ ہاؤ ڈو وی چینج دا ٹینس، اور ہاؤ وی میک چینج ان وربز میں ہم کیسے چینج لاتے ہیں، ٹھیک. تو یہ تو تقریباً آپ سب کو پتہ ہی تھا، اگر نہیں پتہ تھا تھوڑا سا اس کو دیکھ لیں. پھر دوسری جو اکثر چینج آتی ہے انڈائریکٹ، سوری ان رپورٹڈ اسپیچ، ہم چینج رپورٹڈ اسپیچ میں لا رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ جو الفاظ ہے تو وہ آپ نے سنا ہی ہوگا کہ ایک ہوتی ہے چینج ان پروناؤن، کہ ہم پروناؤنس کو کیسے چینج کریں گے. اکثر ہوتا ہے نا آئی می دس دیٹ، چینج ان پروناؤن، ہم پروناؤنس کو کیسے بدلیں گے. ونس اگین اس میں بھی بیسک کانسیپٹ وہی ہے کہ ہم کہتے ہیں رول کی کوئی بات نہیں، خود بخود ہی مطلب پتہ لگ جاتا جملہ کیا بنتا ہے، ٹھیک ہے. فرض کیا میں کہتا ہوں کہ ٹیچر نے اسٹوڈنٹ کو کہا، ٹھیک ہے، کہ میں کل نہیں آؤں گا. ظاہر ہم نے ٹیچر اسٹوڈنٹ کو بتایا کہ وہ کل نہیں آئے گا، کہ نہیں آئیں گے، ٹھیک. تو لیکن جو رپورٹڈ اسپیچ کے بعد ہم کر رہے ہیں چینج آئے گی رپورٹڈ اسپیچ، ٹھیک. یعنی کہ جو ڈائریکٹ اسپیچ ہے، جو اس بندے بندی کے الفاظ، اس میں چینج ان پروناؤنس، اس کا میں نے بتایا کہ ویسے رول شول کوئی نہیں ہے، لیکن اگر ایک رول کی بات کر لیں تو آپ بچپن سے گھٹیا سا رول پڑھ رہے ہوں گے، سن، ٹھیک ہے. کہ چینج ان پروناؤنس کے لیے ہم کہتے ہیں وی اپلائی دا فارمولا سن. اب سن کیا چیز ہے یہ آپ جانتے ہیں، ایس سے مراد ہم لیتے ہیں سبجیکٹ، او مینس object, and N means no change. اوکے، ہم کہتے ہیں یہ سمپل سا فارمولا سبجیکٹ آبجیکٹ اینڈ نو چینج، کلیئر. ہم کہتے ہیں یہ سن کا فارمولا اپلائی کر رہے ہیں، ایس اسٹینڈ فار سبجیکٹ، او فار آبجیکٹ اینڈ این فار نو چینج. میرا خیال 80% اسٹوڈنٹ کو تو پتہ ہی ہے کہ یہ ماسٹر بڑا زور دے کے کہا کرتا تھا. اور جب میرے جیسے اسٹوڈنٹ اس بات کو نہیں سنتے پھر ماسٹر کو غصہ آتا ہے، ہمیں کہتے سن رہے ہو، ناصر سن رہے ہو. میں نے کہا جی پتہ ہے. وہ پھر اس بات میں تبتے تھے کہ بڑا فلاسفر کا بولتا رہے، ٹھیک ہے جی. اب اس میں سبجیکٹ آبجیکٹ نو چینج، اس سے مراد کیا ہے آپ سب سمجھ رہے ہوں گے. میں کہتا ہوں دا ٹیچر سے بیسک کانسیپٹ وہی ہے. ایکسپریشن اول تو پیپر میں سمپل ہی سینٹینس پوچھتے ہیں ایکسپریشن، لیکن اگر مشکل بھی ہو تو رول وہی ہوتا ہے اس کو نا. ٹیچر سے he will not teach anymore. ٹیچر نے کہا جی وہ مزید نہیں پڑھائے گا، بس سب فرض کے ہی ہے. اب جیسے آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ آپ کی رپورٹنگ اسپیچ، رپورٹنگ ہی ہے نا کہ آپ رپورٹ کر رہے ہیں. اور یہ جیسے میں نے اس کو کہا یہ جو بات کہی ہے جو رپورٹ کی رپورٹڈ اسپیچ ہوگی، یہ ہم نے کلیئر کیا. اب اس میں مطلب دو طرح کی چینجز ہیں. جیسے ایک تو ہم نے کہا ٹینس وینس کا، جیسے اوپر ہم نے بات کی. سیکنڈ از کہ اس میں جو پروناؤنس ہیں آئی، وی، یو، ہی، شی، اس میں بھی چینج آتی ہے. تو اس کے لیے گھٹیا سا فارمولا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اگرچہ یہ فارمولا بھی اگر آپ ہر جگہ اپلائی کریں تو بعض اوقات بے تکا بنتا ہے، لیکن جنرلی اٹس اوکے. سن کا فارمولا کیا کہتا ہے؟ سبجیکٹ آبجیکٹ نو چینج. تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ کہتے ہیں جی جب ہم نے فرض کیا اس کو بدلنا
ठीक है, तो इसको हम किस हिसाब से बदलेंगे? तो सन के फार्मूले का मतलब क्या हुआ कि अगर रिपोर्टेड स्पीच में फर्स्ट पर्सन, आपको पता ही है, रिपोर्टेड स्पीच में अगर फर्स्ट पर्सन की बात हो रही है, फर्स्ट के मैं, तो वो चेंज होता है किस एतबार से? अगर फर्ज के अब इसको मैं ही के भी आय कर देता हूँ, ये फर्स्ट पर्सन, ठीक, इसने बदलना है किसके हिसाब से? इस स्पीच के सब्जेक्ट के हिसाब से। मतलब सिंपल सा क्या बना कि फर्स्ट पर्सन ऑफ दिस इज चेंज अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट ऑफ दिस। तो फर्स्ट पर्सन समझने के सब्जेक्ट के बराबर है, यानी कि फर्स्ट पर्सन में जो भी हम चेंज लाएंगे वो इसके सब्जेक्ट के हिसाब से लाएंगे, ठीक। और आपको पता ही होगा कि मतलब सेकंड पर्सन में फर्ज किया यू, अगर इस जुमले में फर्ज किया हम कहते हैं सेकंड पर्सन, हम कहते हैं आई नहीं बल्कि यू में फर्ज किया, तो जैसे यू विल नॉट टीच एनीमोर, ये सेकंड पर्सन। इसको हम बदलते हैं किसके हिसाब से? इसकी ऑब्जेक्ट के हिसाब से। सेकंड पर्सन इज चेंज अकॉर्डिंग टू द ऑब्जेक्ट ऑफ द रिपोर्टिंग स्पीच, ठीक। फर्स्ट पर्सन में चेंज आती है सब्जेक्ट के हिसाब से, सेकंड पर्सन में आती है ऑब्जेक्ट के हिसाब से। और फर्ज किया थर्ड पर्सन है, एज इट वाज द केस इन द वेरी स्टार्ट, उसने बस फर्ज किया आई वी की बात नहीं की, ही शी की बात की है। आपको पता ही है कि ही वगैरह जो है थर्ड पर्सन है, ये सिंगुलर या प्लूरल इतना पता ही होगा ना, ही सिंगुलर है, शी सिंगुलर है, दे प्लूरल है। तो अगर ये थर्ड पर्सन है जैसे कि इसमें था ही विल नॉट टीच, तो ये भी आप जानते हैं कि थर्ड पर्सन है, अगर वो थर्ड पर्सन ऑफ द रिपोर्टेड स्पीच, तो इन दैट केस देयर इज नो चेंज। हम कहते हैं हम उसको नहीं छेड़ते, जो है हम उसको वैसे ही करते, नो चेंज, ठीक है। फर्स्ट पर्सन इज चेंज अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट, सेकंड इज चेंज अकॉर्डिंग टू द ऑब्जेक्ट, एंड थर्ड इज चेंज, देयर इज नो चेंज। तो इन तीनों को मिला के उन्होंने सन का वो बनाया वजूद, ठीक। लेकिन फिर वो बात की मतलब इसमें रूल अप्लाई करने के लिए कॉमन सेंस पे देखा अगर कि यार एक चीज को किसी ने कहा मैं किसी को बताऊंगा तो वो क्या बनेगा, जो भी बनेगा अगर आप उसको अप्लाई कर लें तो उसमें ये चीज ऑटोमेटिकली खुद ही हो जाएगी। फर्स्ट के देखे ना, ये है द टीचर सेड राइट आई विल नॉट टीच एनीमोर। इस फार्मूले से हट के फर्ज किया, कहती है इसका इनडायरेक्ट क्या होगा? हाँ यार क्या होगा यार, टीचर ने कहा कि वो नहीं आएगा, हमें खुद ही पता चल गया जी, हमने आएगा बना दिए ही। अब सवाल ये कि ही हमने किस बुनियाद पर लगाया है? इस टीचर की बुनियाद पर। ये नाउन था तो हमने इसको, उन्होंने कहा कि वो नहीं आएंगे, बात खत्म हो। फर्ज क्या मतलब ये हो कि टीचर सेड यू विल नॉट टीच एनीमोर जी, ये सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन ने बदलना किसके हिसाब से? इसके ऑब्जेक्ट के हिसाब से। तो इसमें ऑब्जेक्ट है, तो टीचर ने कहा, तो ये क्लियर नहीं है कि टीचर फर्ज के मतलब टीचर सेड टू हिम, इसको अगर हम थोड़ा क्लियर कर लें, उसने उससे कहा, ठीक है, टीचर ने उससे कहा कि तुम नहीं पढ़ाओगे, तो इसने बदलना है किसके हिसाब? इसके हिसाब से, ऑब्जेक्ट के हिसाब से। तो फिर क्या बना? तो टीचर से मतलब टीचर ने तो उसको बराह रास्त उसको कहा अगर तुम नहीं पढ़ाओगे, तो आप किसी को ये बात कहेंगे तो फिर ये तो नहीं कहेंगे तुम नहीं पढ़ाओगे, तो हम खुद बहुत वैसे भी देखें क्या सेंस बनती है। ये ऑब्जेक्ट है, टीचर सेड टू हिम ही विल नॉट टीच एनीमोर। तो फर्ज के अगर थर्ड पर्सन है ही विल नॉट टीच, तो ये इसमें हम कहते चेंज आती नहीं है, टीचर सेड ही विल नॉट टीच एनीमोर। बाकी चेंज रहता है लेकिन इसकी हम फिर बात कर रहे हैं, तो ही रहेगा। तो ये क्लियर है, इसमें तो मसला कोई नहीं। क्या है मसला जी? इसमें कोई कंफ्यूजन है तो बताएं जी। हेलो सर जी, आपने कहा है कि शेल, आपने कहा कि शेल वो शुड में चेंज होएगा, इन्होंने शेल को वुड में चेंज किया हुआ है, शेल और विल दोनों को बुक में। शेल वैसे शुड बनता है ना, लेकिन बाकी दूसरी चेंज भी आ जाती है ना, उस वजह से खुद खुद फर्ज के पहले अगर आए था या बी था तो पीछे अब ही या शी लग रहा है तो उस वजह से चेंज आती है। ओके सर, ठीक है, शेल का रूटीन में शुड बनेगा ना, लेकिन प्रोनाउन में अगर चेंज आके कि मतलब फर्ज क्या देखे ना, मैं कहता हूँ टीचर ने कहा कि वो नहीं पढ़ाएगा, इसी को ले लें, द टीचर सेड, ठीक है,
इसको देखें, टीचर ने कहा जी, पढ़ के मैं कहता हूँ क्या, मैंने क्या लिखा, वो नहीं पढ़ाएगा। ये फर्ज क्या हम कह लेते हैं जी, आई विल नॉट टीच। अब मैंने आपको बताया कि आजकल शेल का तकरीबन दौर खत्म हो चुका है, तो बहरहाल इस विल ने बन जाना है क्या, वोट। बाकी जो चेंज है वो तो मतलब ये है कि जो भी है वो तो रूटीन में आएगी ना। तो मतलब ये कि फर्ज किया आई के साथ हम शेल या शर्ट लगाते हैं, तो पीछे फर्ज के ही या शी आ रहा है तो वो ऑटोमेटिकली वोट बन जाएगा। हाँ, तो जब हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो ये इंशाल्लाह ये क्लियर हो जाएगा ना, इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट। तो ये मतलब बिल्कुल बेसिक्स हैं, इन बेसिक्स को हम कहते हैं स्पेड वर्क। स्पेड वर्क का मतलब बेलचे का काम, यानी कि किसी चीज के लिए इंतहाई बुनियादी काम। तो ये सॉर्ट ऑफ स्पेड वर्क, ये थोड़ा सा। तो ये इसकी मतलब ये मैंने आपको कहा, एक जो पॉइंट जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब उस स्टाइल के क्वेश्चन जरा कम आ रहे हैं, लेकिन ये पॉइंट आज के लेक्चर का असल में एक ही पॉइंट जो अच्छे स्टूडेंट के लिए है, वो ये कि मतलब वेदर जो चीज है वो एक्शन है या कैफियत। इस पॉइंट को समझने की जरूरत है। अगर पेपर थोड़ा सा मुश्किल आ जाए तो इस कंफ्यूजन की वजह से स्टूडेंट के आधे क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं, आधे से ज्यादा गलत हो जाते हैं। उसे ये समझ नहीं आती कि यार ये जो चीज उसने की एक्शन है ये स्ट्रेट। तो आज के लेक्चर की यानी कि समझे कि असल जो है फॉर गुड स्टूडेंट्स वो सिर्फ ये पॉइंट, बाकी मैंने बकवास ही की है व्हाटएवर, ठीक। एक्शन और स्टेट, एक्शन हो एक्शन, स्टेट होगी कैफियत। तो हम जितने भी रूल्स अप्लाई करते हैं, वी अप्लाई दोस रूल्स इन केस ऑफ एक्शंस। ये जितने भी टेंसेस में चेंज आती है वो उसमें एक्शन की सूरत में होती है। फर्ज के मैं कहता हूँ जी, नजीब ने कहा, ठीक है, आई इन्फॉर्म। ये पॉइंट थोड़ा समझने वाला, बस आज के लेक्चर में समझे यही एक पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट। आई इन्फॉर्म्ड, आप क्या समझ रहे, ये एक्शन है कि नहीं? एनीवन? नजीब सेड आई इन्फॉर्म, मैंने उसे बता दिया, ये एक्शन है इन्फॉर्म करना कि नहीं? एक्शन है ना, कोई बता दे, ये एक्शन, ठीक। लेकिन फर्ज क्या मैं कहता हूँ, नजीब ने कहा आई एम हैप्पी। इस पॉइंट को थोड़ा समझे। अगर इस स्टाइल के पेपर में आ जाए दो तीन स्टूडेंट, सारा गलत करके आता है। मैंने बल्कि कई दफा देखा कि स्टूडेंट जो है कई दफा 10 में से 2 नंबर भी नहीं आ रहे होते उसके, अगर 10 नंबर का फर्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि उसने वही बचपन के रूल्स पे चलता है, एक्शन है। ये नीचे अगर आप देखें, उसने कहा मैं खुश हूँ, ये एक्शन नहीं, ये कैफियत। इट्स सॉर्ट ऑफ स्टेट, किसी का खुश होना, ठीक है, परेशान होना, ये सारी कैफियत है। समझ आ रही है बात? अब इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि मतलब वी अप्लाई द अबव मेंशन्ड रूल्स इन केस ऑफ एक्शन। अगर एक्शन है तो फिर हम वो बचे वाले रूल्स अप्लाई करेंगे। नजीब ने कहा जी आई इन्फॉर्म्ड हिम, ये चूंकि पास्ट इंडेफिनिट है इसलिए हम इसको पास्ट परफेक्ट बना देंगे। नजीब टोल्ड या सेड दैट ही हैड इन्फॉर्म्ड हिम, ये एक्शन। लेकिन ये जो है कैफियत है, कैफियत तो एक और चीज होती है। कैफियत में उसको अगर हम उसको पास का टाइप दें तो बंदा स्टूपिड लगता है। फर्ज के मैं इसको रूटीन के रूल के हिसाब से अगर देखूं तो होगा नजीब टोल्ड दैट ही, एम का जो है पास्ट बना दूं, वाज हैप्पी। ये मैंने रूटीन का रूल अप्लाई कर दिया जी, हमने प्रेजेंट को पास्ट का टाइप दे दिया, एम को वाज कर दिया। लेकिन अगर उसने ये ऑप्शन भी दी हुई है और नीचे ये भी दी हुई, नजीब ने कहा दैट ही इज हैप्पी, यानी कि एम को मैं इसके हिसाब से तो बदल ली है इज, लेकिन मैंने टेंस नहीं बदला। तो आप क्या समझते हैं कौन सा एक्सप्रेशन बेहतर है जी? कोई बता दे, विच वन इज बेटर, दिस वन और दिस वन? He is happy, sir. I think he is happy. हाँ, अब देखिए इसमें अगर हम ऊपर देखें तो ये हमने इसमें हमने रूल अप्लाई किया, हमने आई एम को ये प्रेजेंट का टाइप दे रहा था, हमने वॉज बना दिया एज पर रूल। फर्स्ट के आप स्कूल कॉलेज में
کر رہے ہیں پھر تو ظاہر کہیں گے یہ ٹھیک ہے جی. لیکن سی اے لیول پہ فرض کیا اس نے یہ دی ہے تو یہ ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ کیفیت ہے, اس کا خوش ہونا کوئی ایکشن نہیں تھا, اور خوش تھا تو اب اس کیفیت کی طرف اشارہ کر دے کہ اس نے کہا جی وہ خوش ہے, تو اس لیے اس کا خوش ہونا ایک کیفیت ہے جو بھی تھی وہ ہے, اس لیے ہم اس کو پریزنٹ میں اگر رکھیں تو یہ زیادہ بہتر ہے. اس لیے دس آپشن از دیئر. اکثر یہ ہوتا ہے کہ ایک دو جملے وہ ایکشن والے دے دیتے ہیں, کچھ اسٹیٹ والے دے دیتے ہیں, اسٹیٹ میں بھی اسٹوڈنٹس کو ایکشن کے انداز سے لیتا ہے تو اس سے گڑبڑ ہو جاتی ہے. روٹین کے رول کے حساب سے یہ بہت ہونا چاہیے, لیکن اچھی ایکسپریشن میں ہم کہتے ہیں نہیں خوش ہے تو ظاہر ہے, یہ تھوڑا وہ خوش تھا, اس کا مطلب اس کی خوشی چل رہی ہے, ٹھیک ہے. تو اس لیے کیفیت کی صورت میں ہم جو ہے سمجھیں کہ رولز اپلائی نہیں کرتے ورب کو جیسے کہ ہم یہ رکھا, ٹھیک ہے. تو اگر فرض کی یہ چیز ہو ہی نہ تو پھر تو ذرا مجبوری یہی چکر ماریں گے. کلیئر؟ تو یہ انشاءاللہ تھوڑی سی پریکٹس کریں گے, تھنگ ول ٹرن فائن. اوکے جی, کافی ہے. اور ڈیئر یس سر کافی ہے. اوکے انشاءاللہ سی یو آفٹر دی پریئر. بس انشاءاللہ یہ مفت کے نمبر ہوتے ہیں, لیکن یہ پوائنٹ تھوڑا مائنڈ میں رکھنا جو میں نے ابھی کہا, اس ایک پوائنٹ پہ بات کرنا 2-3 سوال غلط ہو جاتے ہیں, آپ ایکشن لیتے اور وہ کیفیت ہوتی ہے, ٹھیک. تو اس کی پریکٹس انشاءاللہ ول ڈو. اوکے, تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ. اوکے سر, اللہ حافظ.